अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे सीएसएस और पीएमएस के इस्लामिक स्टडीज़ के सिलेबस को, कि जो उसका सेक्शन 1 है उसका नेम है इंट्रोडक्शन टू इस्लाम, जिसके अंदर 5 और 6 मज़ीद सब हेडिंग्स हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम, इंपॉर्टेंस ऑफ दीन इन ह्यूमन लाइफ, डिफरेंस बिटवीन दीन एंड रिलीजन, डिस्टिंक्टिव एस्पेक्ट ऑफ इस्लाम, इस्लामिक बिलीव्स एंड इस्लामिक वर्शिप्स। ये सेक्शन 1 है जिसके अंदर इंट्रोडक्शन टू इस्लाम की जो मेजर डायमेंशन है वो इसके अंदर डिस्कस की जा रही है। लेकिन हम इस वीडियो के अंदर, इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम एंड इंपॉर्टेंस ऑफ दीन इन ह्यूमन लाइफ को। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस डिस्कशन। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम है क्या। सो इस्लाम का जो वर्ड है वो अरेबिक रूट वर्ड है जो कि सलम से निकला है, ठीक है। और इसका जो मीनिंग है वो ये इन लिटरल सेंस कहा जाता है कि सरेंडर कर देना, मतलब अपने आप को पेश कर देना, छोड़ देना हर चीज़, ठीक है, सबमिट कर देना, ठीक है। और इसका मतलब क्या है कि सबमिशन किसके सामने करना? सिर्फ अल्लाह ताला के सामने, ठीक है। और एक और लिटरल मीनिंग इसका है पीस, अमन, ठीक है। कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम में सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि इस्लाम का जो मतलब है वो रूट वर्ड कहाँ से निकला है, इसका लिटरल वर्ड क्या है, तो वो क्या है? सबमिशन, सरेंडर या पीस। अब टेक्नोलॉजी या टर्मिनोलॉजिकली इट मीन्स टू सबमिट वंस विल टू द विल ऑफ ऑल माइटी, मतलब अल्लाह ताला के सामने, गॉड के सामने अपने आप को सरेंडर कर देना, अल्लाह ताला के सामने अपने आप को ऐसा शो कर देना कि बस हम अल्लाह के ही बेसिकली बंदे हैं, उसके आगे कुछ भी नहीं है, ठीक है। और वन हु सबमिट देयर विल टू द माइटी अल्लाह विल ग्रांट देम विद पीस एंड कंटेंटमेंट। अगर हम अल्लाह ताला के सामने अपने आप को सरेंडर कर देते हैं तो अल्लाह ताला हमें क्या देता है? अमन देता है, सुकून देता है, ठीक है। हमें ऐसा फील होता है कि हमारी हर ख्वाहिश को अल्लाह ताला ने पूरा कर दिया है, ठीक है। अब इसके अंदर एक और भी है, सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर एक जो है हदीस है कि इम्ब्रेस इस्लाम, मतलब सबमिशन, एंड यू विल गेट साल्वेशन, मतलब एट द एंड ऑफ द डे और हेयर आफ्टर आपको बख्शिश मिल जाएगी, ठीक है, अगर आप अपने आप को सबमिट करते हैं अल्लाह ताला के सामने। और एक और जगह पर है कि इस्लाम हैज़ बीन बिल्ट ऑन 5 पिलर, टेस्टिफाई दैट देयर इज़ नो डाइटी वर्दी ऑफ वर्शिप। ये देखना कि अल्लाह ताला के अलावा और कोई भी माबूद नहीं है जिसको हम इबादत के लायक समझें, एंड दैट मोहम्मद इज़ द मैसेंजर ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला के जो मैसेंजर हैं वो कौन है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एंड इस्टेब्लिशिंग सलाह, नमाज को कायम करना, ज़कात देना, और हज का जो है उसका फरीज़ा अदा करना, ठीक है। एंड फास्टिंग इन रमज़ान, और रोज़े रखना। दैट इज़ आल्सो फ्रॉम सही बुखारी एंड सही मुस्लिम। दैट इज़ अ कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लाम। अब इसके अंदर एक इंसिडेंट है जो बेसिकली मैंने यहाँ पर कोट किया है, जो कि सही बुखारी से लिया गया है, कि वन डे वाइल अल्लाह मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was sitting with the people, a man came to him walking and said, "O Allah's messenger, what is belief? Believe is to believe in Allah." बेसिकली एक बंदा आप वसल्लम के पास आता है तो आप वसल्लम से पूछता है कि बिलीव क्या होता है, ठीक है, कि यकीन क्या होता है। तो आप वसल्लम कहते हैं कि बेसिकली बिलीव ये होता है कि अल्लाह ताला पर यकीन रखना, ईमान लाना, उसके एंजल्स पर ईमान लाना, फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके मैसेंजर्स पर, और आखिरत पर ईमान लाना। फिर वो बंदा दोबारा पूछता है कि इस्लाम या दीन क्या है, तो वो आगे से बताते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये फरमाते हैं कि इस्लाम जो है उसका मकसद ये कि अल्लाह ताला की जो आपने इबादत करनी है, ठीक है, और कुछ भी उसके आगे नहीं है, अल्लाह ताला की इबादत के अलावा किसी चीज़ की इबादत नहीं करनी है, और सही से अपनी परफॉर्म करनी है प्रेयर्स को, ज़कात देनी है, फास्टिंग करनी है, ठीक है, मंथ ऑफ रमज़ान के अंदर हज परफॉर्म करना है, ठीक है, अगर आपके पास इतनी गुंजाइश है तो। दोबारा वो बंदा पूछता है कि ओ अल्लाह मैसेंजर, व्हाट इज़ एहसान? एहसान क्या है, ठीक है। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे से कहते हैं और फरमाते हैं, एहसान इज़ टू वर्शिप अल्लाह एज इफ़ यू सी हिम, ठीक है, एंड इफ़ यू डू नॉट अचीव दिस स्टेट ऑफ डिवोशन देन अल्लाह सी यू। द मैन फर्दर आस्क्ड कि अल्लाह, ओ अल्लाह मैसेंजर, व्हेन विल द और बी इस्टेब्लिश, क्या हमें कब पता चलेगा कि कौन सी ऐसे टाइम है जिस पर हम लोग प्रेयर करें। तो आगे से प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, द वन हु इज़ आस्क्ड अबाउट इट डज नॉट नो मोर देन द क्वेश्चनर डज, बट आई विल डिस्क्राइब टू यू इट्स इंपॉर्टेंस। व्हेन द लेडी slave give birth to her mistress, that will be of its important. When the barefooted naked people become the chief of people, that will be of its important. The or is one of the 5 things when nobody know except Allah. Verily the knowledge of or is with Allah alone. अल्लाह ताला को सिर्फ पता है कि आपकी कब का वक्त है, कब आपकी दुआएं कबूल होंगी. He sends down the rain and know that which is in the womb. ठीक है, वो जानता है कि बेसिकली माँ की कोख में कौन सा बच्चा है, ठीक है, और साथ में वो जानता है कैसे कब बारिश बरसानी है. Then the man left, वो बंदा चला जाता है. The prophet said, call him back to me
They went to call him back but could not see him. The Prophet said that was Jibrail who came to teach the people their religion. یہ بیسیکلی حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جو لوگوں کو اس کا دین سمجھانا چاہتے تھے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک انسیڈنٹ تھا جس کے اکارڈنگ انہوں نے کانسیپٹ آف اسلام کو صحیح بخاری کے اندر ایک بہتر طریقے سے ایکسپلین کیا ہے. ٹھیک ہے, کانسیپٹ آف اسلام میں آپ نے جسٹ لکھنا ہے کہ بیسیکلی میننگ کیا ہوتا ہے, لٹرل میننگ کیا ہوتا ہے, کہاں سے یہ ورڈ نکالا گیا ہے. ٹھیک ہے, اس چیز کو آپ نے بتانا ہے اور اس کا کیا مقصد ہوتا ہے, کیا مطلب ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب ہم پڑھتے ہیں امپورٹنس آف دین ان ہیومن لائف. دین کی انسان کی زندگی میں کیا امپورٹنس ہے. تو پہلے سب سے پہلے یہ کہ یہ ہمیں گائیڈنس پرووائڈ کرتا ہے, ہمیں ایک صحیح راہ پہ لگاتا ہے. ٹھیک ہے, surely this Quran guides to that which is most upright and give good news to the believer who do good, that they shall have a great reward. تو اللہ تعالیٰ جو ہے بنی اسرائیل کے ایک آیا میں یہ بتاتے ہیں, فرماتے ہیں کہ یہ جو قرآن ہے یہ آپ کو گائیڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کو اچھی سے اچھی خبر دے رہا ہے. ٹھیک ہے, جو اچھا کام کرے گا اس کو آخرت میں اچھا ریوارڈ ملے گا. تو یہ بیسیکلی گائیڈنس ہے. پھر امپورٹنس دین کس طرح سے کہ یہ ہمیں موٹیو بتاتا ہے, ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں زندگی میں کرنا کیا ہے. ٹھیک ہے, تو بیسیکلی آئی ڈڈ ناٹ کریٹ دا جینز اینڈ دا ہیومن ایکسیپٹ فار دا پرپز دیٹ دے شوڈ ورشپ می. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے انسان اور جنوں کو صرف اس لیے بنایا کہ وہ میری عبادت کریں. ٹھیک ہے, تو یہ کور امپورٹنس ہے دین کی. یہ کور امپورٹنس کیا ہے کہ ہیلپ اس ڈسٹنگوش بٹوین رائٹ اینڈ رانگ, کہ اچھائی کیا ہے اور برائی کیا ہے. ٹھیک ہے, ود دا ہیلپ آف سننا اور قرآن ہم اچھے سے لوگوں کو سمجھ سکتے ہیں, ہم دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ کیا لمٹس ہیں, لوگ کیا سمجھنا چاہتے ہیں, کیا اچھائی ہے کیا برائی ہے. ٹھیک ہے, دین اٹ پرووائڈ اے کوڈ آف لائف. بیسیکلی یہ کچھ مورل ویلیوز بھی سکھاتا ہے ہمیں, کہ دین جو ہے جنرل اور کمپریہنسو کوڈ آف لائف ہے, ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ سکھاتا ہے. کچھ ریچولز ہیں, بلیفز ہیں جو ہمیں گائیڈ کرتے ہیں کہ ہم نے اچھی زندگی اور ایک اچھی بہترین زندگی کیسے گزارنی ہے. اور یہ ساتھ میں پرووائڈ کرتا ہے آل کائنڈز آف سسٹم. آل کائنڈ آف سسٹم سے مراد ہے کہ جوڈیشل, اکنامک, ایڈمنسٹریٹو, پولیٹیکل اینڈ سوشل, مطلب معاشی, معاشرتی, سیاسی. ٹھیک ہے, ان سب چیزوں کے بارے میں ہمیں دین نے اپنے قرآن پاک کے اندر ہر چیز ایکسپلین اللہ تعالیٰ نے کر دی ہے. تو یہ امپورٹنس ہے دین کی. اسپرچل کیور فار آل ٹائم, ہر طرح سے ہمیں بیسیکلی مشکلات سے بچاتا ہے. ٹھیک ہے, ایک قسم کی بیماریوں سے بچاتا ہے ہمیں جو ہر ٹائم پہ آتی رہی ہیں. اینڈ وی ریویل آف دا قرآن دیٹ وچ از اے ہیلنگ اینڈ اے مرسی ٹو دا بلیور اینڈ از ایڈز اونلی ٹو دا پرڈیشن آف دا انجسٹ. کہ یہ ہیل کر دیتا ہے جو مومنین ہے یا جو ماننے والے ان کو ہر چیز سے نجات دلا دیتا ہے. سورسز آف وزڈم اینڈ انلائٹمنٹ, یہ بیسیکلی لائٹ کا ذریعہ ہے, روشنی کا ذریعہ ہے, آپ کو انفارمیشن دیتا ہے. اینڈ اللہ ہیز ریویلڈ ٹو یو دا بک اینڈ دا وزڈم اینڈ ہی ہیز ٹاٹ یو دیٹ وٹ یو ڈڈ ناٹ نو اینڈ Allah's grace on you is very great. کہ اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی ہر چیز اپنی کتاب میں بتا دی گئی ہے, ہر چیز پڑھا دی ہے انسانوں کو. ٹھیک ہے, اب اللہ تعالیٰ ہمیں وہ بھی نہیں پتا جو اللہ جانتا ہے, ہمیں صرف اور صرف اس کتاب کو پڑھنا ہے, اس کے اندر سے انفارمیشن لینی ہے. وہ روشنی ہے بیسیکلی, اس کو اگر ہم پڑھ لیں گے تو ہم سیدھی راہ پر نکل چڑیں گے. ٹھیک ہے, تو بیسیکلی یہاں پر اس پورے کانسیپٹ میں ہم نے دیکھا ہے کہ کانسیپٹ آف اسلام میں اس کے لٹرل میننگ بتا دیا, ایک انسیڈنٹ بتا دیے, کچھ ورشپس بتا دی. امپورٹنس آف دین ہماری زندگی میں کیا ہے کہ ہمیں یہ گائیڈ کرتا ہے, اچھی اور برائی کا فرق بتاتا ہے. ٹھیک ہے, ہر کائنڈ آف سسٹم کے بارے میں, زندگی کی ہر کوڈ آف کنڈکٹ کے بارے میں بتاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بیسیکلی امپورٹنس ہے انسان کی زندگی میں دین کی. سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ. اف یو ہیو اینی queries you can ask me in the comment section. جو آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم لوگ مزید آگے اسی لیکچر سیریز کو کنٹینیو کریں گے. ٹھیک ہے, اور اگر آپ لوگوں کو کچھ مزید بھی کچھ پوچھنا ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. سو پلیز لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر مائی چینل. تھینک